أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. دار نرجل ما فاطمة خاتون جنات إن منا الله مان چامیگو بنت نبوات این منا الله مان چامیگو بنت نبوات این منا آنصد فرستاز گوی کنا یانلا سلام بل پرتنه نانگل جان سے جوکس پا کھوت پا میں ہائی درگاہ ازاد ان منا نانگل جان سے جوکس پا کھوت پا میں درگاہ ازاد این منا حسنن کنه مشق ردی مولا خدای حکم کا جبریل شخص فرض موتی صاحب عدالت این منا جبریل شخص فرض موتی صاحب عدالت این منا الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات بيغصن يا نزورين شان عليه حكم الشريعة دين منا سن يا نزورين شان عليه حكم الشريعة دين منا استويا نزورين شنالي جابو جنگ سفاسز غوي كنا yang madane jo do sakha
फजले करम दिन मना यंग मदन जो दो सखा फजले करम दिन मना इन गोलाओं से जिब्राइल सोंगर दुंचो फरिश्ते मखदे बस में खाए बाज वाइबे दो हरफ अल्लाह दिन मना बस में खाए बाज वाइबे दो हरफ अल्लाह दिन मना ब्यास लेला तो दफल मिसाल यारी ज़फ़ाफ़े सन पुला खौफ़े खुदा से लड़सने दुख पाँ इबादत दिन मना खौफ खुदा से लड़सने दुख पाँ इबादत दिन मना ज़हरा लसो से फक्शना फकचुस पाइनगी स्किंग पला ब्यास लेला तो दा ले मिसाल यारे ज़फ़ाफ़े सन पुला अरे हैदरी मन कुंतु मौला मन कुंतु मौला अली अली ज़हरा का शौहर अली अली ज़हरा का शौहर अली अली मस्त कलंदर अली अली मस्त कलंदर अली अली मेरे दिल के अंदर अली अली मेरे दिल के अंदर अली अली मेरे दिल के अंदर अली अली मेरे खबर के अंदर अली अली मेरे खबर के अंदर अली अली हैदरी मिम लम ज़रे लानत याद इब्न अब्बास सनगे मिम लम ज़रे लानत याद इब्न अब्बास सनगे यंग मदन जान दो सखा फजले करम दिन मना यंग मदन जान दो सखा फजले करम दिन मना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले
या अमीर मोमिनीन फोन ब्यासिया मुस्तफा ना या अमीर मोमिनीन फोन ब्यासिया मुस्तफा ना या अमीर मोमिनीन बियों का साल पे गंबरे से यार खुदा हुक्म का ज़रज़रे जिब्रील को ना या अमीरल मोमिनीन ज़रज़रे जिब्रील को ना या अमीरल मोमिनीन नमलस गुर्जोस खोखले अर्शे कयामा इसके ज़रे से कयाम का बेन उसके आना या अमीरल मोमिनीन से कयाम का बेन उसके आना या अमीरल मोमिनीन नम खोरे पोख में कसोब से गोकले साबनवे स्नियरे आस्था लगाना या अमीरल मोमिनीन स्नियरे आस्था लगाना या अमीरल मोमिनीन जरबला में ऐसा दी दुआ पो इन यरे प्रथम चांखम शीश द्याना या अमीरल मोमिनीन प्रथम चांखम शीश द्याना या अमीरल मोमिनीन शिश पे म्यों चुपथों से इन्हें यदा खाले
مغفره اتحمل نار سید یا خدا نا یا امیر المؤمنین اتحمل نار سید یا خدا نا یا امیر المؤمنین. صلوات بر محمد و آل محمد.